चल आप रही है। एयरपोर्ट में संजीव था। भाई से मुल्तमिस हैं कि साबिर जी। साहब भी आ चुके हैं, मुशायरे का इनकाश शुरू कराया जाए तो उनसे हाँ बहुत ही हाँ जी, सभी बिस्मिल्लाह कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी जी बिस्मिल्लाह। इंशाअल्लाह। जी अदा औज़ु कर दें। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू अल्लाह हाँ। के नाम। आज के मुशायरा AR सागर साहब की कोशिशों से उनकी तंजीम सुखनवर माशाअल्लाह। इंटरनेशनल एहतमाम माशा आलमी मुशायरा माशाअल्लाह। मुनक़िद किया जा रहा है। मैं माशाअल्लाह। सबसे पहले आज के मुशायरे की आगाज के लिए हलीम साबिर साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपना जो है कलाम पाक की तलावत के बाद अपनी एक जो है कलाम नात या कलाम पेश करें। अच्छा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम हजरात। वालेकुम आज अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुहर्रम के 12 दिन हुए, 13वीं शब है और आसमान पर चांद जो है वो रोशन है। तो मैंने चांदनी रात में जो तैबा का जो तैबा की जियारत की चांदनी रात में, वो मंजर निगाहों में समझिए कि जज्ब होकर रह गया है। तो उस पर मैंने एक नात कही है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अभी भी मैं जी तसव्वुर में वो उस मंजर को याद करता हूँ, तो जी जी। उसी अता अता जिम्न से अता किया कीजिए। आता है कि सूए तैबा ज़ियारत को मैं चल पड़ा चांदनी रात में। सुभान अल्लाह। वे तैबा ज़ियारत को मैं चल पड़ा चांदनी रात में। चारों वाह जानिब मिला नूर का सिलसिला चांदनी रात में। चारों वाह जानिब मिला नूर का। देखिए नूर का मंदिर देखिए शेर में सुभान अल्लाह। कि समत दरबारे शाहे उमम बाअदब मैंने रखा कदम। सुभान क्या अल्लाह। समत दरबारे शाहे उमम बाअदब मैंने रखा कदम। बन गया वो मुबारक सफर मरहबा चांदनी रात में। बन गया वो मुबारक सफर मरहबा चांदनी रात में। क्या हर कहने। तरफ नूर अफजा समा, सर पे भी नूर का साहिबा। हर तरफ नूर अफजा समा, सर पे भी नूर का साहिबा। नूर ही नूर चारों तरफ अरे वाह पुरज़या चांदनी रात में। नूर ही उर्ज़या। नूर चारों तरफ पुरज़या चांदनी रात में। जब दया रे हबीबे खुदा मेरे पेशे नजर आ गया। जब दया रे हबीबे खुदा मेरे पेशे नजर आ गया। पढ़ के सल्ले अला खुश हुआ दिल मेरा चांदनी रात में। पढ़ क्या के कहने। सल्ले अला खुश हुआ जी मेरा चांदनी रात में। रोज़े सैयदुल मुरसली है जमी पर बहिश्ते बरी। रोज़े सैयदुल मुरसली है जमी पर बहिश्ते बरी। ऐसा मंजर न देखा कहीं खुशनुमा चांदनी रात में। ऐसा मंजर न देखा कहीं खुशनुमा चांदनी रात में। और आखिरी से सुन ले कि सिद्क दिल से दरूदो सलाम करके मैं नजर खैरुल अनाम। सिद्क दिल से दरूदो सलाम करके मैं नजर खैरुल अनाम।
اپنی خوبی تقدیر پر خوش ہوا چاندنی رات میں، اپنی خوبی تقدیر پر خوش ہوا چاندنی رات میں، پہ دیکھ کر بارگاہ نبی آئی ایمان میں تازگی، دیکھ کر بارگاہ نبی آئی ایمان میں تازگی، پورا صابر میرا ہو گیا مدعا چاندنی رات میں، پورا صابر میرا آدھا ورزی ہے۔ بہت شکریہ، ماشاءاللہ، اب آگے بڑھائیے۔ سبحان اللہ۔ حضرات، حلیم صابر صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے۔ اب میں بہت ہی مشہور و معروف شاعر تنویر پھول صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پڑھیں۔ آخر میں ہم اس سے غزل بھی سنیں گے، نعتیہ کلام۔ نعتیہ کلام پیش کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ کمال بھائی۔ اور یہ جی عطا پڑھتے ہیں نا وہ السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو پڑھ لیجیے۔ اسی طرح اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جی اللہم صلی علی محمد وعلی آل۔ تو میں نے اس میں وہی صلی اللہ علیہ وسلم کے بجائے صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حدیث رکھی، جیسے اس میں نماز میں پڑھتے ہیں تو السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہے نا، حاضر کا صیغہ ہے، تو یہ اسی میں یہ نعت ہے، تو آپ سماعت فرمائیے۔ دونوں جہاں میں آپ سہارا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی دو جہاں میں آپ سہارا صلی اللہ علیہ وسلم، چشم کرم ہو ہم پہ خدا را صلی اللہ علیہ وسلم، چشم کرم ہو ہم پہ خدا را صلی اللہ علیہ وسلم، نیا اپنی ڈول رہی ہے ابو کرم سلطان مدینہ، یا اپنی ڈول رہی ہے ابو کرم سلطان مدینہ، کافی کا ایک اشارہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، یا آپ کا ایک اشارہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آزاد آپ محمد، آپ ہے احمد، آپ ہے یاسین، آپ ہے طٰہٰ، محمد آپ ہے احمد، آپ ہے یاسین، آپ ہے طٰہٰ، رب نے محبت سے ہے پکارا صلی اللہ علیہ وسلم، رب نے محبت سے ہے پکارا صلی اللہ علیہ وسلم، جب بلایا اس آخر کو اس کی اوقات کہاں تھی، جب بلایا اس آخر کو اس کی اوقات کہاں تھی، چمکایا قسمت کا ستارہ صلی اللہ علیہ وسلم، چمکایا قسمت کا ستارہ صلی اللہ علیہ وسلم، الف احد ہے میم محمد قلب سکون پاتا ہے ان سے، الف احد ہے میم محمد قلب سکون پاتا ہے ان سے، گنبد خضرا اور منارہ صلی اللہ علیہ وسلم، گنبد خضرا الف کی طرح ہے، گنبد خضرا میم ہے اور منارہ جو الف ہے نا، اس کیا کہہ رہے ہیں، گنبد خضرا جو میم اور منارہ جو ہے وہ الف ہو گیا، الف احد ہے میم محمد قلب سکون پاتا ہے ان سے، خضرا اور منارہ صلی اللہ علیہ وسلم، گنبد خضرا اور منارہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور غار حرا میں آپ سے رونق روشنی پھیلی ہر سو جہاں میں، غار حرا میں آپ سے رونق روشنی پھیلی ہر سو جہاں میں، رب نے جب قرآن اتارا صلی اللہ علیہ وسلم، رب نے جب قرآن اتارا صلی اللہ علیہ وسلم، ظلم و ستم اور گمراہی سے دنیا کا منظر تھا بھیانک،
سبحان اللہ اور گمراہی سے دنیا کا منظر تھا بھیانک، آپ نے ہی اس جگ کو سنوارا صلی اللہ علیہ صلی وسلم، اللہ علیہ وسلم. آپ نے ہی سبحان اللہ، ہمارا سبحان صلی اللہ علیہ وسلم. ہاتھ ہے خالی ہم ہے سوالی، آپ کی الفت دل میں نہا ہے. ہاتھ ہے خالی ہم ہے سوالی، آپ کی الفت دل میں نہا ہے. جیسے ہو شیشے میں پارا صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں کیا کہ جیسے ہو شیشے میں پارا صلی اللہ علیہ وسلم. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. شاف معاشر قاسم کوثر خالی ہاتھ نہ کوئی لوٹا. ہاں ہاں شاف معاشر قاسم کوثر خالی ہاتھ نہ کوئی لوٹا. ہاں دامن آپ کے آگے پسارا صلی اللہ علیہ ہاں ارے واہ ہاں واہ دامن واہ آپ کے واہ واہ، آگے سبحان پسارا اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ، سبحان سبحان اللہ. اللہ سبحان اللہ. اور یہ سر مختصر ہے. آپ وسیلہ آپ سہارا آس لگائے ہیں رحمت کی. ہاں آپ وسیلہ آپ سہارا آس لگائے ہیں رحمت کی. ہمیں بھور میں دور کنارا صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں ہاں سبحان بھور اللہ. میں دور کنارا صلی اللہ علیہ وسلم. در پہ بلا لیں پھول ہنسی کو اور اس کو قدموں میں سلا لیں. در پہ ہاں بلا لیں پھول ہنسی کو اور اس کو قدموں میں سلا لیں. فرقت نے ہے اس کو مارا صلی اللہ علیہ ہاں وسلم. ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ. فرقت نے واہ ہے اس واہ کو واہ مارا صلی اللہ علیہ وسلم. واہ. دونوں جہان ہاں میں آپ سہارا صلی اللہ علیہ وسلم. چشم کرم ہو ہم پہ خدا را صلی اللہ علیہ ہاں وسلم. سبحان اللہ سبحان اللہ. الف واہ احد ہے واہ سبحان میم اللہ سبحان محمد اللہ. قلب سکون پاتا ہے ان سے. الف احد ہے میم محمد قلب سکون پاتا ہے ان سے. گنبد خضرا اور مینارہ صلی اللہ علیہ وسلم. واہ واہ گنبد واہ سبحان خضرا اللہ. ہاں صلی اللہ علیہ سبحان اللہ سبحان وسلم. اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللهم صل اللہ. على سيدنا محمد وعلى آل سبحان سيدنا اللہ. وسلم. پہلے کل شيء معلوم. بہت بہت شکریہ. حضرات، تنویر پھول صاحب اپنا کلام پیش کر رہے تھے. تنویر پھول صاحب کے بعد میں ایک بہت ہی مشہور و معروف شاعر جسے دنیا ادب میں امین اوڈیرائی کے نام سے جانا جاتا ہے، ان سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. نظر نہیں آ رہے. امین اوڈیرائی صاحب سے ہمارا رابطہ شاید منقطع ہو گیا ہے، تو علی ہم احمد صاحب ہیں. علی احمد صاحب، علی احمد شاہ صاحب جو کناڈا سے ٹورنٹو سے تشریف رکھتے ہیں ماشاء اللہ اور ماشاء بہت ہی مشہور و معروف شاعر ہیں. انہیں فن مصوری اور فنکاری میں بھی مہارت ہے، اسکیچ اللہ. بھی کر دیتے ہیں اور ہاں جی. خطاطی کے نمونے بھی ان کے بہترین ہیں. میں ہم ان سے ملتمس ہیں کہ اپنا کلام پیش کریں. ہاں تشریف لائیے تشریف لائیے. جی بہت شکریہ، آپ نے اتنا سارا ہمارے بارے میں بتا دیا. ہم تو کچھ بھی نہیں ہے، ایک خاک کا ذرہ ہے. اللہ. تو صاحب صدر کی اجازت سے ایک حمدیہ کلام ہے، اور پھر اگر ٹائم ہوا تو ایک نعت بھی پیش کر دیں گے. تو منقبت. حمدیہ کلام مطلب ہے کہ نام سے تیرے شروع ہوا، ہاں ہاں نام سے تیرے شروع ہوا، جو تیری جانب رجوع ہوا. ہاں ہاں کیا بات ہے. واہ واہ. نام سے تیرے نام شروع سے ہوا. تیرے شروع ہوا، جو تیری جانب رجوع ہوا. بگڑی یکدم میری بن گئی، ہاں بگڑی یکدم میری بن گئی، جو تیرے آگے رکوع ہوا. ہاں بگڑی یکدم میری بن گئی، جو تیرے آگے رکوع ہوا. دل ہاں خستہ
ملی روشنی، دل خستہ کو ملی روشنی، جب چراغ حق وقوع ہوا۔ دل خستہ کو ملی روشنی، جب چراغ حق وقوع ہوا، ساری قوم کو جلا ملی، ساری قوم کو جلا ملی، جہاں میں آفتاب طلوع ہوا، جہاں میں آفتاب طلوع ہوا، اور سیاہ رنگ دل کا دھل گیا، سبحان اللہ، سیاہ رنگ دل کا دھل گیا، جب میں خشوع و خضوع ہوا، جب میں خشوع و خضوع ہوا، اور مختار ہے خاموشیوں کو زباں ملی، خاموشیوں کو زباں ملی، شاہ جب سجدہ سجو ہوا، شاہ جب سجدہ سجو ہوا، اور نام سے تیرے شروع ہوا، جو تیری جانب رجوع ہوا۔ بہت شکریہ۔ ایک نعت کی اگر اجازت ہو تو ایک نعت بھی پیش کر دیں۔ تو مطلب کچھ اس طرح سے ہے کہ روشنی نظر میں ہے چار سو مدینے کی، روشنی نظر میں ہے چار سو مدینے کی، اور دل میں رقص کرتی ہے آرزو مدینے کی، کیا بات ہے، سبحان دل میں رقص کرتی ہے آرزو مدینے کی، اور روشنی نظر میں ہے چار سو مدینے کی، پیاس بجھ گئی میری بے قرار آنکھوں کی، پیاس بجھ گئی میری بے قرار آنکھوں کی، اور کھینچ لائی ہے مجھ کو جستجو مدینے کی، سبحان اللہ، کھینچ لائی ہے مجھ کو جستجو مدینے کی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ پیاس بجھ گئی میری بے قرار آنکھوں کی، کھینچ لائی ہے مجھ کو جستجو مدینے کی۔ اور صابر بھائی، جب سے لے کے آیا ہوں خاک ارض طیبہ کی، کیا بات، جب سے لے کے آیا ہوں خاک ارض طیبہ کی، ہے ہواؤں میں پھیلی مشک و بو مدینے کی، مدینے کی، سبحان اللہ، ہے ہواؤں میں پھیلی مشک و بو مدینے کی، جب سے لے کر آیا ہوں خاک ارض طیبہ کی، جی، ہے ہواؤں میں پھیلی مشک بو مدینے کی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ اور تنویر بھائی، ذکر ہر زباں پہ ہو اس دیار اقدس کا، ذکر ہر زباں پر ہو اس دیار اقدس کا، ہر نفس کے لب پہ ہو گفتگو مدینے کی، ہر نفس کے لب پہ ہو گفتگو مدینے کی، اور ذکر ہر زباں پہ ہو اس دیار اقدس کا، اور شرف باریابی کا بار بار حاصل ہو، شرف باریابی کا بار بار حاصل ہو، ہیں دعائیں ہونٹوں پر باوضو مدینے کی، ہیں دعائیں ہونٹوں پر، بہت شکریہ، باوضو مدینے کی، سبحان اللہ، ہے کہ ہے یہ آرزو علی کی کہ بار بار، ہے یہ آرزو علی کی کہ بار بار زیارت ہو حاصل، زیارت ہو حاصل کو بکو مدینے کی، زیارت ہو حاصل کو بکو مدینے کی، کیا بات ہے، مدینے کی، دل میں رقص کرتی ہے آرزو مدینے کی، کیا بات ہے، بہت شکریہ، کی سماعتوں کا، دعاؤں کی درخواست۔ سلامت رہیے۔ کیا ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ جی، ہمارے اس مشاعرے میں موجودہ یاسمین اور منور
साहिबा का इजाफा हुआ है, हम इनका इस्तकबाल साबिर साहब से मुल्तमिस हैं कि वो अपना जीती रही है। और पढ़ दें। हलीम साबिर साहब जी जी हाँ फरमाइए। क्या मनक़बत? हाँ अच्छा, हम जो गजल जो भी चाहे पढ़ सकते हैं, गजलिया अच्छा नाम तो पढ़ती है, गजल पढ़ दें। अच्छा चंद शेर मनक़बत के, उसके बाद गजल पढ़ दूंगा इंशाअल्लाह। ऐसे है कि मिस्ल गुल शादाब, सुनिएगा तनवीर साहब, मिस्ल गुल शादाब थे सब्रो रजा वालों के होंठ, गुल शादाब थे सब्रो रजा वालों के होंठ, प्यास से सूखे कहाँ थे करबला वालों के होंठ, प्यास से सूखे, मिस्ल गुल शादाब थे सब्रो रजा वालों के होंठ, प्यास से सूखे कहाँ थे करबला वालों के होंठ, और भीख से भरते वो क्यों मुश्किल है तृष्णा लबी, भीख से भरते वो क्यों मुश्किल है तृष्णा लबी, इस कदर प्यासे नहीं थे मुस्तफा वालों के होंठ, इस कदर प्यासे नहीं थे मुस्तफा वालों के होंठ, और बंद कर ली जालिमों ने, बंद कर दी जालिमों ने उन पे जब नहरे फुरात, बंद कर दी जालिमों ने उन पे जब नहरे फुरात, हो गए जिक्र खुदा से तर खुदा वालों के होंठ, हो गए जिक्र खुदा से तर खुदा वालों के होंठ, हो गए जिक्र खुदा से तर खुदा वालों के होंठ। और इसे देखिएगा कि ऐसे लब तेरी सबीलों तक कभी पहुंचे नहीं, ऐसे लब तेरी सबीलों तक कभी पहुंचे नहीं, चूम ले ए जामे कौसर करबला वालों के होंठ, चूम ले ए जामे कौसर करबला वालों के होंठ, ऐसे लब तेरी सबीलों तक कभी पहुंचे नहीं, चूम ले ए जामे कौसर करबला वालों के होंठ। और आखिरी से देख ले कि राम के पैकर वो थे, राम के पैकर वो ऐसे थे कि मुमकिन ही न था बद दुआ के वास्ते उठते दुआ वालों के होंठ, बद दुआ के वास्ते उठते दुआ वालों के होंठ। और गजल आधा बढ़ गया, और गजल मैं पेश कर रहा हूँ, तो गजल में बढ़िया क्या है कि देखिए 2-3 शेर कलम से पेश कर देता हूँ कि आशिकी चैन दिल को अता क्या करे, आशिकी आशिकी चैन दिल को अता क्या करे, दर्द आराम दे तो दवा क्या करे, दर्द आराम दे तो दवा क्या करे, और चलते चलते अगर बैठ जाए कोई, चलते चलते अगर चलते अगर बैठ जाए कोई, हम सफर क्या करे रहनुमा क्या करे, रहनुमा क्या करे, कि वो तो देखेगा जो कुछ कहेगा वही, वो तो देखेगा जो कुछ कहेगा वही, चेहरा मैला हो तो आईना क्या करे, मैला हो वो तो देखेगा जो कुछ कहेगा वही, चेहरा मैला हो तो आईना क्या करे, चेहरा मैला हो तो। और जिंदगी देने वाले ने दी जिंदगी देने वाले ने दी जिंदगी, कोई खुद जान दे तो खुदा क्या करे, कोई खुद जान दे तो खुदा क्या करे, और खुद ही महरूम है अपने साए से जो, खुद ही महरूम है अपने साए से जो, वो शजर हमको साया अता क्या करे, वो शजर हमको साया। आखिरी जरूर ले कि चल रहे हैं उसी रास्ते पर सभी, चल रहे हैं उसी रास्ते पर सभी,
तुम न चल पाओ तो रास्ता क्या रास्ता करे, क्या करे, तुम वाह न वाह चल पाओ तो वाह वाह वाह, चल रहे हैं उसी रास्ते पर सभी, तुम न चल पाओ तो रास्ता क्या करे, तुम न चल, बस आखिरी मक्ता है। कि जिनको साबिर शऊर वफा ही नहीं, जिनको साबिर शऊर वफा ही नहीं, उन कोई उनसे उम्मीदे वफा क्या करे, कोई उनसे आधा वर्ष। उम्मीद वफा क्या सुभान करे। अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा है। खूब खूब। अपनी गज़ल से नवाज रहे थे हमको क्या करीम बात। साबिर साहब, एक उस्ताद शायर, बुजुर्ग शायर, कोना मश शायर। अब मैं उस शायरा के हुजूर जाना चाहता हूँ जिसने अपनी मुनफरिद लबो लहजे से शायरात में माशाअल्लाह। अलग पहचान बना ली है, जो जिसकी शायरी में हमें वफा का बदला वफा से देने की के नजरिए की निशानदही करता है। और उसकी जिसमें एक मुनफरिद निस्वानी लहजा जिसकी कलाम में नजर आता है। मेरी मुराद जी ऐसा यास्मीन साहिबा से है कि वो आए। माशाअल्लाह। यास्मीन साहब की फीस बहुत तेज है। मैंने गजल पढ़ी थी पिछली बार, तो उन्होंने कहा कि ये फिल्मी धुन, हालांकि मैं फिल्मी धुन नहीं पढ़ता हूँ, लेकिन वो गजल की फिल्म की गजल थी, उसी धुन पे थे। बहुत शुक्रिया, बहुत उनकी हित बहुत तेज है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। आइए माशाअल्लाह। आइए मोहतरमा। आपकी आजाद नज़म आपकी समातों की नजर करती हूँ। अगर माशाअल्लाह। तो मैं ऐसा आपसे कीजिए, ऐसा कीजिए। माशाअल्लाह। कभी मिलो तो सुनाए हम, हाँ कभी मिलो तो सुनाए हम वो वाह, बातें हाँ जो बरसों से दिल में दबाई हुई हैं, हाँ वो लफ्ज जो कभी जुबान तक नहीं आए। हाँ कभी तो दिखाए हम वो आंखें जिनमें तुम्हारी यादें ठहर सी गई हैं। हाँ। वो काम क्या जिन बात है। पर वाह तुम्हारा वाह। नाम बेवजह लिखा है बार बार। कभी मिलो तो सुनाए तुमको वो खामोशियां जो दिखती हैं जब तुम्हारा नाम आता है। वो हाँ उदासियां जो तुम्हारी हंसी में कहीं खो गई हैं। कभी मिलो तो पूछे हम, क्या तुम्हें भी कभी हाँ हमारी कमी महसूस हुई है? हाँ क्या तुमने भी कभी पलट के सोचा कि क्या हम थे, हमने आज भी उस मोड़ पर खड़े हैं जहां हाँ। तुम छोड़ कर गए थे। वाह थामे आंखों में सवाल लिए, दिल में सब्र समाये हुए। कभी मिलो सुनाए हम सब कुछ जो तुम्हारे बाद कहा ना जा सका, समझा ना जा सका, बस गया। वाह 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 वाह। सलामत रहिए। वाह बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सर जी, क्या और भी सुनानी है? हाँ। सुना दे, कोई गजल है तो सुना दे। सुना दे। कमाल भाई इधर उधर हो गए शायद, उनका थोड़ा सा रहता है प्रॉब्लम। जो कह न सके वो फसाना था, जो कह न सके वो फसाना था, आपके जो बोला कुछ और था। आपके जो बोला कुछ और था। पहले जुदाई महज फुरकत थी, पहले जुदाई महज फुरकत थी, आपके बिछड़ना कुछ और था। क्या बात है। एक खामोशी सी छा गई थी, आंखों का बरसना कुछ और था। तुम भी गवाह थे पलकों पर मेरा तड़पना कुछ और था। वो हाथ छोड़ा पर ऐसे जैसे सीने में रिश्ता कुछ और था। चेहरा वही, बातें वही थी, लेकिन तुम्हारा लहजा कुछ और था। हमने निभाया हम हार गए, निभाया हम हार गए, तुमने जो कुछ और था, तुमने जोड़ा कुछ और था। कुछ और था। वाह वाह क्या बात। वाह वाह
यास्मीन साहिबा अपना कलाम पेश कर रही थी। अब मैं कुछ शायर के हेतु जाना चाहता हूँ। मेरी मुराद उस शायरा से है जिसका नाम मोहताज तारुफ नहीं है। दुनिया में जहाँ जहाँ रखी जाती है वहाँ वहाँ उसका नाम जाना और पहचाना जाता है। उनके 5 ज़ख़ीम कुलियात उर्दू अदब में मौजूद हैं। एक ये भी है जाते हैं। मेरी मुराद आज के मुशारिक की रूह ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा से है इन अशार के साथ उनके हूँ इश्क़ के साथ कि जहाँ जाएगा वहाँ रोशनी लुटाएगा, माशाल्लाह जहाँ जाएगा वहाँ रोशनी लुटाएगा, किसी तलाक का अपना मकान नहीं होता। आइए ज़ेबुन्निसा ज़ेबी बहुत शुक्रिया। और तनवीर फूल भाई, हलीम भाई और हमारी महफिल की इजाजत से आप कलाम पेश करती हूँ। जब उसकी पकड़ होगी क्या तुझको खबर होगी, जब उसकी पकड़ होगी क्या तुझको खबर होगी, अल्लाह की लाठी में आवाज नहीं होती। बेशक क्या अच्छा शेर है, वाह तो सच्चा शेर का है। जब उसकी पकड़ होगी क्या तुझको खबर होगी, अल्लाह की लाठी आवाज नहीं होती। वो बात जो अब तुमने महशर पे उठा रखी, वो बात तो ज़ेबी से अच्छा नहीं होती। क्या बात, वो बात जो अब तुमने महशर पे उठा रखी, वो बात तो ज़ेबी से अच्छा था यही होती। वो छोटे बंदे सुना देती हूँ आपको। रख दिया है अब दिया लाकर हवा के सामने, रख दिया है अब दिया लाकर हवा के सामने, फैसला हो जाएगा खुद ही खुदा के सामने। वाह वाह क्या बात है, फैसला हो जाएगा खुद ही खुदा के सामने। क्या क्या मैं किसी की भी बुराई इसलिए करती नहीं, मैं किसी की भी बुराई इसलिए करती नहीं, एक दिन जाना है मुझको भी खुदा के सामने। वाह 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 क्या बात है, बहुत नसीहत आमूज़। जिसकी करता था तमन्ना दिल मेरा पहले कभी, जिसकी करता था तमन्ना दिल मेरा पहले कभी, आ गई हूँ आज मैं उस आशना के सामने। क्या बात है, वाह क्या कहने, क्या बात है, वाह वाह। इसको कहते हैं मोहब्बत आज मैं समझी हूँ ये, इसको कहते हैं मोहब्बत आज मैं समझी हूँ ये, रो रही हूँ कब से बैठी बेवफा के सामने। क्या बात है, वाह। भेजता है गैर को कासिद बनाकर किस लिए, भेजता है गैर को कासिद बनाकर किस लिए, बात वो करता नहीं क्यों मुझसे आके सामने। क्या बात है, वाह वाह। भेजता है गैर को कासिद बनाकर किस लिए, बात वो करता नहीं क्यों मुझसे आके सामने। क्या कहना, मौत ही है वो है जिसके सामने सब सुनूं, मौत ही है वो है जिसके सामने सब सुनूं, सर झुका देते हैं अपना सब फना के सामने। बेशक कैसे हो शर्मिंदाए ताबीर तदबीर बशर, कैसे हो शर्मिंदाए ताबीर तदबीर बशर, आदमी बेबस है बस रब की रजा के सामने। बेशक हकीकत में अपनी। कैसे हो शर्मिंदाए ताबीर तदबीर बशर, आदमी बेबस है बस रब की रजा के सामने। बेशक क्या कहनी हौसला ऐसा नहीं रखता कोई दिल के सिवा, हौसला ऐसा नहीं रखता कोई दिल के सिवा, सिर्फ एक दिल का दिया है इब्तला के सामने। ऐसा नहीं रखता कोई दिल के सिवा, सिर्फ एक दिल का दिया है इब्तला के सामने। बहुत है अना रोशन मेरी तो मार्फत के नूर से, है अना
एक जर्रा हैं मेरी अना के सामने। है अना रोशन मेरी तो मार्फत के नूर से, एक जर्रा है मेरी अना के सामने। मक्का है ये दुआ ही जेबी एक ऐसे पर है बिल यकीन, कोई भी मुश्किल नहीं टिकती दुआ के सामने। रख दिया कर हवा के सामने, फैसला हो जाएगा खुद ही खुदा के सामने। किसी पढ़ देते होंगे, इसलिए मेरे अपने रंग की गजल है, वो गजल का रंग था। अपनों के हाथों किस लिए आखिर ये जहमतें, अपनों के हाथों किस लिए आखिर ये जहमतें, इस वास्ते तो हमने ना की थी ये हिजरत। लिखी थी खून से जो नहीं वो सदाकतें, आखिर कहाँ गई हैं हमारी वो अजमतें। लिखी थी खून से जो नहीं वो सदाकतें, आखिर कहाँ गई हैं हमारी वो अजमतें। इंसाफ ही न दें जो किसी भी गरीब को, इंसाफ ही न दें जो किसी भी गरीब को, किस तरह दिल में घर करें ऐसी अदालतें। ही न दें जो किसी भी गरीब को, किस तरह दिल में घर करें ऐसी अदालतें। ये बात आज आती नहीं अपने फहम में, ये बात आज आती नहीं अपने फहम में, क्यों बांध लेते हैं कि क्यों लोग बांध लेते हैं अदावतें। बात आज आती नहीं अपने फहम में, क्यों लोग बांध लेते हैं आखिर अदावतें। दो गज जमीन से बढ़ के नहीं कुछ नसीब में, दो गज जमीन से बढ़ के नहीं कुछ नसीब में, कितना ही हम समेट ले सब है नदामतें। बहुत जमीन से बढ़ के बेशक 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 दो गज जमीन से बढ़ के नहीं कुछ नसीब में, कितना ही हम समेट लें सब है नदामतें। किरदार है हर एक का आंखों के सामने, किरदार है हर एक का आंखों के सामने, अपना मफाद सोचती हैं सब जमातें। क्या बात है, क्या कहने। बेजर भी तो खुदा ही के बंदे हैं दोस्तों, बेजर भी तो खुदा ही के बंदे हैं दोस्तों, तो बेजरों के हिस्से में आती हैं नफरतें। बेजर भी तो खुदा ही के बंदे हैं दोस्तों, हिस्से में आती हैं नफरतें। बिकते हैं बच्चे औरतें और नौजवान भी, बिकते हैं बच्चे औरतें और नौजवान भी, इस अहद में भी होती हैं उनकी तिजारतें। बिकते हैं बच्चे औरतें और नौजवान भी, इस अहद में भी होती हैं उनकी तिजारतें। क्या बात है। और मक्ता है इंसानियत का नूर नहीं बाकी कौम में, इंसानियत का नूर नहीं बाकी कौम में, जेबी कहाँ गई हैं वो सारी शराफतें। क्या बात है, वाह वाह, बहुत उम्दा कलाम दोनों माशाल्लाह। क्या बात, सलामत रहिए। बहुत खूब बहुत खूब। जमीन से बढ़ के नहीं कुछ नसीब में, कितना ही हम समेट ले सब है नदामतें। बहुत शुक्रिया। बहुत प्यारा, बहुत ही खूबसूरत कलाम। साहिबा अपना कलाम पेश कर रही थी। अब मैं उस शायरा के जिक्र जाना चाहता हूँ जिसका नाम दुनिया अदब में मुनव्वर है, चेहरा भी मुनव्वर है, नाम भी मुनव्वर है, और जहां अदब में मुनव्वर है। अदब की शमा रोशन करे हुए हैं और वहाँ भी अदब में अपना नाम मुनव्वर कर रही हैं। के साथ इस कोहनामा शायरा से जाता हुआ उनका खैर मकदम करते हुए मुल्तमिस हूं पे आई है मुनव्वर साहिबा अपने कलाम महफिल को भी मुनव्वर फरमाइए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और सदर साहब की इजाजत से
पहले मैं एक हिदाई पेश करूंगी। कोई बताए दिल में मेरे ये खलिश है क्या? कोई बताए दिल में मेरे ये खलिश है क्या? ये इश्क की हरारतों सोजो तपिश है क्या? ये इश्क की हरारतों सोजो तपिश है क्या? एक इश्क लाजवाब है जो दिल में मोजज़न, एक इश्क लाजवाब है जो दिल में मोजज़न, इश्क़ अलवियत की ये कैफो कशिश है क्या? इश्क़ अलवियत की ये कैफो कशिश है क्या? कोई बताए दिल में मेरे ये खलिश है क्या? बहुत शुक्रिया। मैं एक है ना गजल पेश कर रही हूँ। जी। देख लो साहिबो नादान है क्या मांगे है, देख लो साहिबो नादान है क्या मांगे है, मेरा दिल दर्द मोहब्बत की दवा मांगे है, मेरा दिल दर्द मोहब्बत की दवा मांगे, दर्द मोहब्बत की दवा खूब है। ख्वाहिश इश्क की तकमील हो कैसे मुमकिन, ख्वाहिश इश्क की तकमील हो कैसे मुमकिन, दिल जुदा जहन जुदा दीदा जुदा मांगे है, दिल जुदा जहन जुदा दीदा जुदा मांगे है। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा है। इसको दीवारे कनाअत की खबर कुछ भी नहीं, उसको दीवारे कनाअत की खबर कुछ भी नहीं, जो कि दौलत के लिए जिल्ले हुमा मांगे, जो कि दौलत के लिए जिल्ले हुमा मांगे है। शेर से लाख सुलझाती हूँ ये गुत्थी सुलझती ही नहीं, लाख सुलझाती हूँ ये गुत्थी सुलझती ही नहीं, क्या बात। बेवफा बेवफा उम्र मेरी जान से वफा मांगे है, बेवफा उम्र मेरी जान से वफा मांगे है। आदा देख लो कौन सवाली है गदाई है क्या, देख लो कौन सवाली है गदाई है क्या, शाह दुर्वेश से सौगात दुआ मांगे है, शाह दुर्वेश से सौगात दुआ मांगे है। दिल है मजबूर मोहब्बत में वफा के बदले, दिल है मजबूर मोहब्बत में वफा के बदले, आज ना करदा गुनाहों की सजा मांगे है, आज ना करदा गुनाहों की सजा मांगे है। मख्तार से नगमे दिल की हो तख्लीक मुनव्वर कैसे, नगमे दिल की हो तख्लीक मुनव्वर कैसे, जो कि अंदाज नया साज नया मांगे है, जो कि अंदाज नया साज नया मांगे है। देख लो साहिबो नादान है क्या मांगे है, मेरा दिल दर्द मोहब्बत की दवा मांगे है। बहुत शुक्रिया आदाब, आपकी समाप्त हुआ। बहुत शुक्रिया। आप तरन्नुम में भी पढ़ती है ना, एक तरन्नुम में सुना दीजिए। तरन्नुम बखूब है उनकी, तरन्नुम बखूब है। अच्छा देखती हूँ तरन्नुम, देखती हूँ जब तक ढूंढ लूं पसंद कौन सी है। देखती हूँ नहीं मिल जाए तो। ढूंढनी पड़ेगी। चले रईस भाई ने क्या पढ़ लिया है क्या? कहाँ गए कमाल भाई? हाँ दोबारा आ जाएंगे दूसरे राउंड में? हाँ दोबारा आ जाती हूँ। जी जी हाँ नहीं दोबारा आ जाती हूँ, दोबारा आ जाएंगे। रईस भाई आपने पढ़ लिया है क्या? कमाल भाई कहाँ गए? रईस भाई ने पढ़ा। हाँ तो रईस भाई को जी वैसे अगर हैदरी साहब से मुल्तमस हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। जी जी रईस। आ गए कोई? ये नहीं आया तो मैं शुरू करूँ। हाँ ये रईस भाई पढ़ रहे हैं। मैं करूँ? मैं पढ़ूँ? तो आपका तरन्नुम सुन लेंगे। हाँ तुम मेरे रईस साहब पढ़िए। को मैं इसका नाम पुकारा। रईस साहब पढ़िए, आपका तो नाम
آپ کا نام پکارا ہے؟ آپ کا نام کا اعلان کیا گیا، پڑھیے جی جی آپ کے نام کا اعلان ہوا ہے. پکارا بھائی تو نہیں یہ رئیس اعظم حیدری صاحب انڈیا سے ہمارے ساتھ شامل ہیں، بزم آئینہ سخن کے روح رواں ہیں، اور ماشاءاللہ آپ کا ایک دیوان شائع ہو چکا ہے، مختلف شعری اصناف میں ماشاءاللہ سے آپ کلام کہتے ہیں. آپ سے ملتمس ہیں کہ اپنا کلام پیش کیجیے، ترنم میں پیش کیجیے، اور 2 کلام پیش کیجیے گا. کمال صاحب نقاوت کم کرتے ہیں، سوتے زیادہ ہے. نہیں، وہ ان کا نیٹ کا تھوڑا سا مسئلہ ہو جاتا ہے، ان کا تھوڑا نیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے، بلاتے کچھ سمجھ میں بھی نہیں آتا ہے. وہ تھوڑا سا نیٹ سے کم کا سلو ہو جاتا ہے. ہو جاتے ہیں. میں غزل کا مطلب صدر کی اجازت سے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. جس کے چڑھا رہتا ہے تدبیر کرم، ذہن پر جس کے چڑھا رہتا ہے تدبیر کرم، وہ بدل سکتا ہے تدبیر سے تقدیر کرم، وہ بدل سکتا ہے تدبیر سے تقدیر کرم. آواز پہنچ رہی ہے؟ بہت اچھی اس لیے میں تو پریشان سدا رہتا ہوں، اس لیے میں تو پریشان سدا رہتا ہوں، ہو گیا پھیکا میری زیستی کی تصویر کا رنگ، ہو گیا پھیکا میری زیستی کی تصویر کا رنگ. اور یہ شعر سماعت فرمائے. جس قلم کار نے بیچا ہے قلم اس کا ہی، جس قلم کار نے بیچا ہے قلم اس کا ہی، پھیکا پھیکا سا نظر آتا ہے تحریر کا رنگ، کبھی ستر آتا ہے تحریر کرن. یہ شعر کسی کی نہیں آنکھوں میں نظر آئے گا، وہ کسی کی نہیں آنکھوں میں نظر آئے گا، میری آنکھوں میں سمایا ہے جو تنویر کا رنگ، میں سمایا تنویر کا رنگ. اور یہ شعر دیکھیں گے زیبی صاحبہ. مصلحت کوش مقرر نظر آتے ہیں یہاں، مصلحت کوش مقرر نظر آتے ہیں یہاں، آج ہے ان میں کہاں خوبی تقریر کریں. یہی بات چاہے وہ کا معاملہ ہو، سیاست کا معاملہ یا مذہب کا معاملہ،
मसलहत सोच मुकर्रिर नजर आते हैं यहाँ, आज है कहाँ खूबी ये तकरीर करें। और ये आखिरी शेर समाप्त फरमाए। अपनी नजरों में सिफत पैदा अगर हम कर लें, वाह, अपनी नजरों में सिफत पैदा अगर हम कर ले, तिरगी में भी नजर आएगा तनवीर करं, तिरगी में भी नजर आएगा तनवीर करं। और मक्ता से समाप्त फरमाइए यास्मीन साहबा, थोड़ी हमातन गोश हो जी सुन रहे हो गई। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त दिल को जीने का हुनर आता है दुनिया में रही, जिनको जीने का हुनर आता है दुनिया में रही, उनके चेहरे पे नजर आता है तौकीर करं, उनके चेहरे पे नजर आता है तौकीर करं। दूसरी गजल का मद्दा समाप्त फरमाए। जब वो चमकती धूप की छत से उतर गई, जब वो चमकती धूप की छत से उतर गई, सूरज की रोशनी भी वहां से गुजर गई। क्या बात है, वाह, सूरज की रोशनी वहां से गुजर गई। और ये शेर के आईने पे नजर उसकी जब पड़ी, कुदरत के आईने पे नजर उसकी जब पड़ी, उस आईने को देख के हंसती सवर गई। क्या बात, आईने सवर गई, उस आईने को देख के हंसती सवर गई। और ये शेर, चलने लगी हवाएं चमन में जो गर्म गर्म, चलने लगी हवाएं चमन में जो गर्म गर्म, फिर ये हुआ कली भी चमन में बिखर गई, फिर ये हुआ कली भी चमन में बिखर गई। और ये शेर समाप्त फरमाए। शहरे निशात में है वो लेकर गमों का बोझ, शहरे निशात में है वो लेकर गमों का बोझ, गुड़िया जो उसके घर की न जाने किधर गई, गुड़िया जाने किधर गई। और ये शेर, सबको क्या के प्यास फिर अपनी बुझाई प्यास, सबको बुझा के प्यास फिर अपनी बुझाई प्यास, प्यासी नदी वो गांव की जब जब जिधर गई। अच्छा, दो चार बूंद मुझे को मुयस्सर नहीं हुआ, दो चार बूंद मुझे को मुयस्सर नहीं हुआ, बरसात मेरे सहन में आकर गुजर गई, बरसात मेरे सहन में आकर गुजर गई।
और मत्ते का शेर समाप्त करवाए। जब लाल बत्ती जल गई सिग्नल किए रही, जब लाल बत्ती जल गई सिग्नल किए रही, तो जिंदगी की गाड़ी ठहर गई, तो जिंदगी की गाड़ी ठहर गई। रईस आदम हैदी साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। हमारे एक मुशायरे में एक बहुत ही मुनफरिद लफ्ज़ लहजे के शायर थी। उनकी शायरी में हमें जिंदगी का सकत, जिंदगी का कर्ब, जिंदगी की बदनवानियां, जिंदगी की नाहमवारियां तमाम मिलती हैं। मेरी मुराद उस मुनफरिद लफ्ज़ लहजे के अजहर से है कि वो आए और अपना कलाम पेश। अजहर सलीम साहब अपना कलाम पेश कीजिए। जी जी मैं असल मुझे पता नहीं चला था। जनाब सदर की इजाजत एक जनाब थोड़ा सा वो चुटकुला सा है एक तरह, एक शेर है चुटकुला सा समझ लीजिए। सिवाय शायर को इससे चाहिए क्या, सिवाय शायर को इसको चाहिए क्या, मुकर्रर जी मुकर्रर, वाह जी वाह। मुकर्रर ही मुकर्रर, वाह। बहुत शुक्रिया जी। सादा सी गल है इफ्फत गुल करार में होगी। ऐसा करो, इफ्फत गुल करार में होगी, आरज़ू जब शुमार में होगी। क्या बात है बाबा, शुमार में होगी, आरज़ू जब शुमार में होगी, कब यहाँ आबरू ओढ़े, कब यहाँ आबरू ओढ़े, हर गली घर दयार में होगी। सर जी लगता है आपने ईयरफोन लगाए हुए हैं, वो ठीक करें ताकि हमें सही तरह समझ आए। कुछ लफ्ज मिस हो पंखा थोड़ा सा चल रहा था उसकी वजह से। पंखा कम कर ले फिर, तुमने कम कर लिया। तभी करेंगे ना, समझ आएगी तो। कब यहाँ आबरू ओढ़े, हर गली घर दयार में होगी। चाशनी कब तलक कराबत की, चाशनी कब तलक कराबत की, यूं अना के हिसार में होगी, यूं अना के हिसार में होगी। चाहतों की कभी झलक भी कोई, चाहतों की कभी झलक भी कोई, साहब इक़्तिदार में होगी। क्या बात है, वाह। कब दिमागी फतूर की, बहुत शुक्रिया, कब दिमागी फतूर की मस्ती, कब दिमागी फतूर की मस्ती, साज़ दिल के खुमार में होगी। क्या वफा भी कभी जफा की जगह, क्या वफा भी कभी जफा की जगह, हुस्न के शाहकार में होगी। और शेर से बात मुंह से वही तो निकलेगी, बात मुंह से वही तो निकलेगी जो मेरे इख्तियार में होगी। क्या बात है, क्या बात है, वाह। बात मुंह से वही तो निकलेगी जो मेरे इख्तियार में होगी। तो शेर सुन रहे हैं बरस रही है फवार, सुन रहे हैं बरस रही है फवार, पास ही मरहबार में होगी। क्या बात है, वाह।
بہت عمدہ. وہی ہے خبر پاس ہی مرغزار میں ہوگی. اور آخری شعر جی، چلو چاہت تلاش کرتے ہیں یہی پھر دوار میں ہوگی. ہاں بہت خوب. فتح گل قرار میں ہوگی، آرزو جب شمار میں ہوگی. بہت شکریہ جی. اظہر سلیم صاحب سمجھ نہیں آیا اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اب میں کچھ شاعرہ کے حضور جانا چاہتا ہوں جس نے پاکستان میں شاعرہ کی نئی نسل ابھر کر سامنے آئی ہے، اس نے انفرادی حیثیت پیدا کر لی ہے، اپنے منفرد لب و لہجے سے اپنی الگ پہچان کر لی ہے، جس نے ادب کی شاعری کی مختلف اصناف سخن پر قلم ہی نہیں اٹھایا بلکہ حد کمال تک پہنچا دیا ہے. نعتیہ کلام لکھنے میں انہوں نے عالمی شہرت اور عالمی کردار پیدا کر لیا ہے. میری مراد بشرا فاروق صاحبہ سے ہے. ہم ادب و احترام کے ساتھ ان کا استقبال خیر مقدم کرتے ہوئے ان کو اس شعر کے ساتھ دعوت سے سخن دیتے ہیں کہ گھر تو ہمارا شعلوں کے نرغے میں آ گیا، گھر تو ہمارا شعلوں کے نرغے میں آ گیا، لیکن تمام شہر تو اجالے میں آ گیا. آگے آئیے بشرا فاروق صاحب اپنا کلام. بہت شکریہ کمال صاحب اور سب سامعین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اشعار پیش کرتی ہوں غزل سے کہ بدلاؤ کیسا شہر ستمگر میں آ گیا. بدلاؤ کیسا شہر ستمگر میں آ گیا، وہ صبح و خیز شام کے منظر میں آ گیا. شام کے منظر میں آ گیا. بہت شکریہ جی. اور ہر ایک گزرنے والا کھلے در کو دیکھ کر، ہر ایک گزرنے والا کھلے در کو دیکھ کر دستک دیے بغیر میرے گھر میں آ گیا. دیے بغیر میرے گھر میں آ گیا. تو یہ ساری ہر ایک گزرنے والا کھلے در کو دیکھ کر دستک دیے بغیر میرے گھر میں آ گیا. اور دھندلا گیا تھا پھر میری یادوں کا آئینہ. پھر میری یادوں کا آئینہ ایک اشک تھا جو آنکھ کے پتھر میں آ گیا. کیا بات ہے. بہت اچھا. دھندلا گیا تھا پھر میری یادوں کا آئینہ، ایک اشک تھا جو آنکھ کے پتھر میں آ گیا. اور احساس تشنگی کو مٹانے کے واسطے، تشنگی کو مٹانے کے واسطے جانے کہاں سے قطرہ سمندر میں آ گیا. جانے کہاں سے قطرہ سمندر میں آ گیا. اور شعر دیکھیے جی کہ دل سے نکل چکا تھا مگر گھوم گھام کے، دل سے نکل چکا تھا مگر گھوم گھام کے پھر درد تیرا یاد کے ساگر میں آ گیا. کیا بات ہے. بہت شکریہ جی. دل سے نکل چکا تھا مگر گھوم گھام کے پھر درد تیرا یاد کے ساگر میں آ گیا. اور دیکھیے جی کہ خوش تھا وہ میرے درد کے بخشیے ادھیڑ کر، خوش تھا وہ میرے درد کے بخشیے ادھیڑ کر آنسو کہاں سے چشم گلے تر میں آ گیا. کہاں سے چشم گلے تر میں آ گیا. بہت شکریہ جی. اور خود اپنی ذات سے میرا رشتہ بحال تھا. میرا رشتہ بحال تھا پھر عکس آئینہ ہوا پتھر میں آ گیا. پتھر میں آ گیا. خود اپنی ذات سے میرا رشتہ بحال تھا جو عکس آئینہ ہوا پتھر میں آ گیا. اور آخری شعر ہے کہ بجھنے کے میں قریب تھی بشرا کہ یک بیک
بجھنے کے میں قریب تھی زبی جی بجھنے کے میں قریب تھی بشرا کہ یک بیک ایک آفتاب اتر کے میرے گھر میں آ گیا. آفتاب اتر کے میرے گھر میں آ گیا. بتاؤ کیسا شہر ستم گھر میں آ گیا. وہ صبح خیز شام کے منظر میں آ گیا. بہت شکریہ آپ. ماشاء اللہ پیش کر دیں بشرا, ایک کلام اور پیش کر. اچھا آپ کی فرمائش. کتاب سامنے اس چیز سے دیکھا ہے کہ عشق کی تاثیر کا ارمان آنے سے رہا. عشق کی تاثیر کا ارمان آنے سے رہا. خانہ دل میں کوئی مہمان آنے سے رہا. خانہ دل میں کوئی مہمان آنے سے رہا. اور خود سری جتنی دکھائیں یاد کی لہریں مگر. خود سری جتنی دکھائیں یاد کی لہریں مگر. درد کے سینے میں اب طوفان آنے سے رہا. درد کے سینے میں اب طوفان آنے سے رہا. اور آ گیا جب وقت رخصت لاکھ یہ توبہ کرے. آ گیا جب وقت رخصت لاکھ یہ توبہ کرے. پر دل کافر میں اب ایمان آنے سے رہا. آ گیا جب وقت رخصت لاکھ یہ توبہ کرے. پر دل کافر میں اب ایمان آنے سے رہا. اور دل کے ویرانے میں رہتے ہیں تیری یادوں کے بھوت. دل کے ویرانے میں رہتے ہیں تیری یادوں کے بھوت. اس کھنڈر میں انسان آنے سے رہا. کھنڈر میں اب کوئی انسان آنے سے رہا. کہ مت رجھا اے فتنہ گر دنیا اداؤں سے کہ اب. مت رجھا اے فتنہ گر دنیا اداؤں سے کہ اب. تیرے دھوکے میں دل نادان آنے سے رہا. کیا بات ہے, واہ مت رجھا اے فتنہ گر دنیا اداؤں سے کہ اب. تیرے دھوکے میں دل نادان آنے سے رہا. چھپا کر بہت شکریہ بہت شکریہ. چھپ چھپا کر شہر قاتل سے نکل آئے مگر. چھپ چھپا کر شہر قاتل سے نکل آئے مگر. رہ گیا پیچھے جو وہ سامان آنے سے رہا. رہ گیا پیچھے جو وہ سامان آنے سے رہا. راکیشور دیکھیے کہ ایک دو غزلیں تو ہو جائیں گی لیکن اب کی بار. ایک دو غزلیں تو ہو جائیں گی لیکن اب کی بار. فرقت محبوب میں دیوان آنے سے رہا. محبوب میں دیوان آنے سے رہا. بہت شکریہ. ایک دو غزلیں تو ہو جائیں گی لیکن اب کی بار. فرقت محبوب میں دیوان آنے سے رہا. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ, بہت نوازش. بہت اچھے, ماشاء اللہ. بہت شکریہ, بہت اچھا. سلامت. بہت ہی عمدہ مرتب لب و لہجے کی شاعری کر رہی تھی بشرا فاروق صاحبہ. اب ہم اس شاعر کے حضور جاتے ہیں, وہ بزرگ شاعر جن کی ایک لمبی عمر شاعری کی زلفیں, غزل کی زلفیں سمجھانے میں گزری ہیں, جو کونا مش شاعر ہیں, منفرد لب و لہجے کی شاعری کرتے ہیں, جن کی شاعری میں عشق کی ہجرت, عشق کی جذبات, عشقیہ جذبات اور بہت سے ہجر و یاس کے پہلو نظر آتے ہیں. میری مراد مشتاق احمد صاحب سے ہے کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں. ان اشعار کے ساتھ ان کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ فانی اور میر کا دیوان ہو گئے, فانی اور میر کے دیوان ہو گئے. حالات سے ہم اتنے پریشان ہو گئے. گھر کی آگ شہر سے آگے نکل گئی, گھر کی آگ شہر کے آگے نکل گئی, نفرت کی آگ شہر سے آگے نکل گئی. ہم نے سنا ہے گاؤں بھی ویران ہو گئے. آئیے مشتاق احمد صاحب.
वाह। आइए साहब। मुश्ताक अहमद साहब को कोई बता दे कि उनका नंबर आ गया, कुछ सुन नहीं पा रहे। अरे याद मुफ्ती साहब आ गए, उनको बुलवा लें। मुश्ताक अहमद साहब, मुश्ताक साहब मोबाइल बंद है। थोड़ी देर में अयाज भी आ गए, फिर उन्हें बुला लें अगर वो नजर नहीं आ रहे हैं तो। मुश्ताक साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुश्ताक भाई, वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये नवाजिश सलाम। हिदायत बताइए, में भी तशरीफ रखते हैं। जी जी बिल्कुल। एक गजल बहुत पहले मैंने अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं इस पुरवखार महफिल में आज ये गजल पेश करना चाहता हूँ, जो बहुत पहले मैंने इब्तदाई दौर में लिखी थी। आप भी समाअत फरमाए। रात दिन रोना रुलाना याद आता है, रात दिन रोना रुलाना याद आता है, रोते रोते फिर हंसाना याद आता है। क्या रात दिन रोना रुलाना याद आता है, रोते रोते फिर हंसाना याद आता है। आशिकी में सबको खोना याद आता है, सबको खोकर तुझको पाना याद आता है। वाह। आशिकी में सबको खोना याद आता है, सबको खोकर तुझको पाना याद आता है। जिस तरह से भी तेरा दीदार मुझसे हो सका, जिस तरह से भी तेरा दीदार मुझसे हो सका, उस तरह दीदार को मुमकिन बनाना याद आता है। वाह वाह, क्या कह रहे? उस तरह दीदार को मुमकिन बनाना याद आता है। क्या कह रहे जनाब? नवाजिश नवाजिश। कोह पर्वत खेत भी खलियान भी, कोह पर्वत खेत भी खलियान भी, जा बजा तेरा नजारा याद आता है। वाह वाह। जा बजा तेरा नजारा याद आता है। भूलना चाहता हूँ दूरी के वसीले से तुझे, भूलना चाहता हूँ दूरी के वसीले से तुझे, फिर भी तेरा ही तस्वीर में नजारा याद आता है। रात दिन रोना रुलाना याद आता है, रोते रोते फिर हंसाना याद आता है। पेड़ पर जामुन के चढ़कर वो मेरा तेरे ऊपर फल गिराना याद आता है। अच्छा है, अच्छा है। क्यों भुलाऊं कोह को जो था हमारे सामने, तुम जो ठहरे संग दिल क्यों कर समझ पाओ मुझे, तुम जो ठहरे संग दिल क्यों कर समझ पाओ मुझे।
सस्तियों का वो जमाना याद आता है, सस्तियों का वो जमाना याद आता है, रुलाना याद आता है, रोते रोते फिर हंसाना याद आता है। क्या कह रहे हैं? बस इसी पर जज़ाकल्लाह, शुक्रिया शुक्रिया। आज का मुशायरा AR सागर साहब की तंजीम सफलवर इंटरनेशनल के ज़रिए इत्माम मुनक़िद किया जा रहा है। मुशायरे में हिदायत बदायूनी और हसन शब्बीर साहब तशरीफ रखते हैं और अयाज मुफ्ती भी आ गए हैं, लेकिन हम क्योंकि अयाज मुफ्ती साहब को बहुत जल्दी रहती है, तो वो उनके पास काम की किल्लत होती है, इसलिए हम उन्हीं को सबसे पहले बुलाएंगे और वो बहुत ही निहायती इफ्तार से काम लेते हुए 4-5 अशार पर जल्दी से अपने पढ़ के अपने काम में रुक जाएंगे, क्योंकि वो जो है एक सर्विस पे है। हम इन अशार के साथ अयाज मुफ्ती साहब से जब आए और अपना कलाम पेश करें। भरे बादे नौ बहार चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले, आइए सैयद अयाज मुफ्ती साहब। बड़ी सब बातों की नजर गजल के लाए जो रक्सो वजद में, लाए जो रक्सो वजद में ऐसा नशा खरीद, लाए जो रक्सो वजद में ऐसा नशा खरीद, दे मैं कशी को सरकशी प्याला नया खरीद, और शहरे कदीम छोड़ दे बस्ती नई बसा, शहरे कदीम छोड़ दे बस्ती नई बसा, हामी है राह नौ का तो रास्ता नया खरीद, हामी है राह नौ का तो रास्ता नया खरीद, और मक्तल नया नया है तो जल्लाद ले नया। क्या बात है, वाह वाह। मक्तल नया नया है तो जल्लाद ले नया, तू भी गले के वास्ते बनता नया खरीद। क्या कहना मक्तल नया नया है तो जल्लाद ले नया, तू भी गले के वास्ते फंदा नया खरीद, और मिल जाएंगे हरीस भी बाजारे हिर्स से, मिल जाएंगे हरीस भी बाजारे हिर्स से, शहरे हवस के वास्ते जुस्सा नया खरीद, हवस के वास्ते जुस्सा नया खरीद, और जान डालनी है गर तुझे इस जिस्म यास में, जान डालनी है, जान डालनी है गर तुझे इस जिस्म यास में, सिंगारियों को बेच के शोला नया खरीद, सिंगारियों को बेच के शोला नया खरीद, और अब फक्र के गदाई के अतवार है नए, अब फक्र के गदाई के अतवार है नए, तस्बीह में क्या रखा है कासा नया खरीद, और खुर्शीदे सदहा साल से किरने नई निकाल, खुर्शीदे सदहा साल से किरने नई निकाल, बाहे करन से नूर का हाला नया खरीद, बाहे करन से नूर का हाला नया खरीद, और नखले बलूत में नए पत्ते तलाश कर, नखले बलूत में नए पत्ते तलाश कर, जा जा दुकाने अर्श से तारा नया खरीद, जा जा दुकाने अर्श से तारा नया खरीद। और शेर सुनिएगा, हलीम भाई के कहती है अब जुलेखाए, कहती है अब जुलेखाए मिस्र जदीद भी, कहती है अब जुलेखाए मिस्र जदीद भी, जिंदान तो पुराना है यूसुफ नया खरीद,
क्या बात है, वाह वाह वाह। जिंदान तो पुराना है यूसुफ नया खरीद, खरीद और बहरे रदीस में लगा गौते ख्याल के, बहरे रदीस में लगा गौते ख्याल के, बाजारे फिक्र जा कहीं मिसरा नया खरीद, क्या बाजारे फिक्र जा कहीं मिसरा नया खरीद, वाह। और कहते हैं जैसा देश हो वैसा ही भेष हो, कहते हैं जैसा देश हो वैसा ही भेष हो, मलबूस है जदीद तो चेहरा नया खरीद, क्या बात है, वाह वाह वाह। जदीद तो चेहरा नया खरीद, और तहत सरा के जलवे भी तुझको नसीब हो, तहत सरा के जलवे भी तुझको नसीब हो, रख मोंद के नजर जो नजारा नया खरीद, क्या बात, वाह वाह। रख मोंद के नजर जो नजारा नया खरीद। और आखिरी शेर सुनिएगा कि जो छिन चुका है फजल पे अल्लाह के छोड़ दे, जो छिन चुका है फजल पे अल्लाह के छोड़ दे, जाता है ईदे वसल को लट्ठा नया खरीद, जाता है ईदे वसल को लट्ठा नया खरीद, लाए जो रक्सो वजद में ऐसा नशा खरीद, कि मैं तो सरकशी प्याला नया खरीद। बड़ी बहुत खूब, बहुत खूब, पेश कर रहे थे हजरात। अब मैं उस शायर के हुजूर जाता हूँ जिसका ताल्लुक दहली से है। दहली के असातिज़ा में इनका सफर होता है, मुनफरिद लफ्ज़ में शायरी करते हैं, और बहुत जल्द ही इन्होंने उर्दू के बड़े शायरों की फहरिस्त में अपना नाम पैदा कर दिया है। मेरी बात हिदायत बदायूनी से है। हिदायत बदायूनी की शायरी में तलखियां जिंदगी की हकीकत और सच्चाई नजर आती है। उनके कलाम में सौदबास मौजूद है। उनका तरन्नुम जो पूरी महफिल को महफ कर लेता है। इस शेर के साथ उनको दावत सुखन देता हूँ कि तसन्नो कम सच्चाई बहुत है, तसन्नो कम सच्चाई बहुत है, आज गजल में रानाई बहुत है। अमीर क्या जाने पैसे की कीमत, गरीबी में तो पाई बहुत है। आइए जनाब हिदायत बताएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, सलामत रहे। बहुत अच्छा, अच्छी महफिल सजाई है माशाल्लाह। सब लोग खैरियत रहे, सलामत रहे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम की इजाजत से गजल के चंद अशार आपकी खिदमत में हाजिर है। एक रदीफ दी गई थी गरज, उसके ऊपर चंद अशार हुए हैं, आपकी खिदमत में हाजिर है। अजीजों से रिश्ते निभाती गरज, अजीजों से रिश्ते निभाती गरज, हलावत के गुंचे खिलाती गरज, हलावत के गुंचे खिलाती गरज, सदा खुद गर्ज ही रहा इब्ने आदम, सदा खुद गर्ज ही रहा इब्ने आदम। हलीम भाई शेर देखिए। सदा खुद गर्ज ही रहा इब्ने आदम, क्या कहना। गरज का है बुत कब है जाती गरज, गरज का है बुत कब है जाती गरज। और शेर देखिए। बहुत दिल दुखाता ये मंजर कभी, बहुत दिल दुखाता ये मंजर कभी, कि माँ बाप को जब रुलाती गरज, के माँ बाप को रुलाती गरज।
بھٹکتی بھی ہے اور بھٹکاتی ہے، بھٹکتی بھی ہے اور بھٹکاتی ہے، راہیں بناتی مٹاتی غرض، راہیں بناتی مٹاتی غرض، رہے دوستوں سے سدا دوستی، رہے دوستوں سے سدا دوستی، یہی سوچ سب سے ملاتی غرض، واہ واہ واہ، کیا کہنا سب سے ملاتی غرض، ہو اللہ راضی ہو آسانیاں، ہو اللہ راضی ہو آسانیاں، عبادت بھی تو ہی کراتی غرض، عبادت بھی کراتی غرض، ملے خود غرض نہ ہدایت کوئی، ملے خود غرض نہ ہدایت کوئی، میرے دل میں یہی سماتی غرض، میرے دل میں یہی سماتی غرض، عزیزوں سے رشتے نبھاتی غرض، حلاوت کے غنچے کھلاتی، بہت بہت شکریہ، بہت خوب بہت خوب بہت خوب، بہت جی ماشاء اللہ، ترنم ہدایت بدایونی کے بعد میں خاموشی سے محفل میں بیٹھے شبیر حسین صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ شبیر حسین صاحب، شبیر حسین، شبیر صاحب آواز سن رہے ہیں؟ شبیر حسین، شبیر صاحب، شبیر حسین شبیر صاحب سے ملتمس ہیں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ شبیر صاحب چلیے آپ آئیے۔ تشریف لے شبیر صاحب، شبیر صاحب ہیں آ گیا، شبیر صاحب آپ کا آپ کے نام کا اعلان کیا گیا، مائک کھول لیے، مائک کھول لے، مائک کھول دو۔ ہلو، کس کے نام کا اعلان ہوا؟ شبیر حسین شبیر۔ اچھا شبیر بھائی آپ کا نام پکارا گیا، مائک میوٹ ہے ان کا، شبیر صاحب۔ شبیر بھائی مائک تو کھول لیں۔ لگتا ہے نہیں سن رہے ہیں بھائی۔ میں اپنا والیوم بند کیا ہوا ہے۔ کیا غزل سنانی ہے؟ جا کے سو گئے تھے کہ کہیں میں جب آرام سے پڑھ لوں گا آخر میں؟ آئیے کچھ بھی سنائے، غزل سنائے، کچھ بھی سنائے۔ غزل سنائیے، میں نعت اور منقبت پڑھی گئی ہے۔ ہاں، غزل کے چند شعر سماعت فرما لیجیے۔ جی عطا جی، کیا مطلب عرض کیا ہے تمام لوگوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر کی اجازت سے مطلب عرض کیا ہے، کیا فضائے درد ہے ہر شخص حیرانی میں ہے، کیا شخص فضائے درد میں ہے، درد ہے کیا فضائے درد ہے ہر شخص حیرانی میں ہے، زندگی یوں زندگی سے کیوں پشیمانی میں ہے۔ کیا فضائے درد ہے ہر شخص حیرانی میں ہے، زندگی یوں زندگی سے کیوں پشیمانی میں ہے، اور شعر کے ایک اکیلے مرد آہن اور سارے ہیں خلاف،
ایک اکیلے مرد آہن اور سارے ہیں خلاف، موجزن دریا میں ہے اور موج طغیانی میں ہے۔ ایک اکیلے مرد آہن اور سارے ہیں خلاف، موجزن دریا میں ہے اور موج طغیانی میں ہے۔ شکریہ نوازش۔ اب کون سا لمحہ کہیں یہ زندگی کا آج ہم، کون سا لمحہ کہیں یہ زندگی کا آج ہم، یوں بہار آئی مگر دل اپنا ویرانی میں ہے۔ کون سا لمحہ کہیں یہ زندگی کا آج ہم، یوں بہار آئی مگر دل اپنا ویرانی میں ہے۔ اور سر مقصد کیا ہے کہ کیا حیات جاویدانی خود عذاب جاں نہیں، شکریہ نوازش، کیا حیات جاویدانی خود عذاب جاں نہیں، خوش نصیبی ہے کہ یہ بھی زمرہ فانی میں ہے۔ شکریہ نوازش، کیا حیات جاویدانی خود عذاب جاں نہیں، خوش نصیبی ہے یہ بھی زمرہ فانی میں ہے۔ اور مقصد کیا ہے کہ کون رکھے گا اسے اب یاد ہے شبیر جی، کون رکھے گا اسے اب یاد ہے شبیر جی، نام لکھا بھی اگر اس کا ہے تو پانی میں ہے۔ نام لکھا بھی اگر اس کا ہے، نام لکھا بھی اگر اس کا ہے تو پانی میں ہے۔ کیا فضائے درد ہے ہر شخص حیرانی میں ہے، زندگی یوں زندگی سے کیوں پشیمانی میں ہے۔ ایک اکیلے مرد آہن اور سارے ہیں خلاف، موجزن دریا میں ہے اور موج طغیانی میں ہے۔ بہت بہت شکریہ بڑے گہرے اشعار پیش کر رہے تھے، ہم ان کا خیر مقدم کرتے ہوئے اب میں حضرات مشاعرے کے روح رواں اس شاعر کی طرف جاتا ہوں جس کی شاعری ایک منفرد لب و لہجے کی شاعری ہے، جس میں اپنے کلام میں امتیازی شان پیدا کر دی ہے، جس کے تو فکر و فن دونوں اعتبار سے جس کا کلام قابل تعریف ہے، گہرائی اور گہرائی جس کے کلام میں ملتی ہے، جس کو فن عروض کی بھی بڑی باریکیوں سے اس کی جانکاری ہے، جو ہے مشہور و معروف شاعر کی فہرست میں عزت سے جس کا نام لیا جاتا ہے، مقبول نام ہے، مقبول ترین لب و لہجہ ہے اور مقبولیت کی بلندیوں پہ جو پہنچ رہا ہے، ایسے شاید ڈاکٹر مقبول منظر صاحب سے ملتمس ہوں اس شعر کے ساتھ کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کرے کہ اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا۔ آئیے مقبول منظر صاحب۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے بہت لمبی چوڑی باندھ دی اس ناچس کے، بہت نوازش، شکریہ۔ غزل کا مطلب پیش کر رہا ہوں، حضرات سماعت کیجیے۔ کانٹے بچھے ہیں راہ میں، پتھر ہے چار سو، کیا بات ہے، کانٹے بچھے ہیں راہ میں، پتھر ہے چار سو، رکھو قدم سنبھال کے، ٹھوکر ہے چار سو۔ کیا بات ہے، واہ، کانٹے بچھے ہیں راہ میں، پتھر ہے چار سو، رکھو قدم سنبھال کے، ٹھوکر ہے چار سو۔ اشعار کیا ہے دیکھیے کہ اندر ہی گھر کے کیوں نہ تحفظ میں لوں پناہ، اندر ہی گھر کے کیوں نہ تحفظ میں لوں پناہ، ماحول انتشار کا باہر ہے چار سو۔ واہ واہ واہ، ماحول انتشار کا، اندر ہی گھر کے کیوں نہ تحفظ میں لوں پناہ، ماحول انتشار کا باہر ہے چار سو۔ اشعار دیکھیے، اب لوگ فیض یاب ہیں انوار علم سے، اب لوگ فیض یاب ہیں انوار علم سے، پھیلا ہوا ضیاء کا سمندر ہے چار سو۔ اور شکریہ، پھیلا ہوا ضیاء کا سمندر ہے چار سو۔ شعر ہے کہ خائف ہر ایک شخص ہے نفرت کے زہر سے، کیا بات ہے، خائف ہر ایک شخص ہے نفرت کے زہر سے،
माहौल जिंदगी का मुकद्दर है 400, माहौल जिंदगी का मुकद्दर है 400, कांटे बिछे हैं राम में पत्थर 400। ये शेर है, बेशक ये नफरतों की सियासत का है असर, बेशक ये नफरतों की सियासत का है असर, जो गर्म एहतजाज का मंजर है 400, गर्म एहतजाज का। बहुत शुक्रिया। ये बेशक ये नफरतों की सियासत का है असर, बेशक ये नफरतों की सियासत का है असर, गर्म एहतजाज का मंजर है 400, जो गर्म एहतजाज का। बहुत शुक्रिया नवाजुल, बहुत शुक्रिया। शेर देखिए, खूब मक्ता से खूब फायदा उठाया। वाह, मक्ता नहीं, अगला शेर देखिए हजरत। अभी मक्ता नहीं है लेकिन मंजर आ गया है ना, मंजर आ गया। शेर देखिए, मंजर आ गया है। तेरे नकाब उठी जान जा तो अब, उससे नकाब उठी जान जा तो अब, लगता है एक नूर सरासर है 400, सरासर है 400। असर मक्ता का शेर है, देखिए कि बेहतर की हम तलाश में निकले तो है मगर, बेहतर की हम तलाश में निकले तो है मगर, जो हाल है वो बद से भी बदतर है 400, बेहतर की हम तलाश में निकले तो है मगर, जो हाल है वो बद से भी बदतर है 400, कांटे बिछे है 400। अब ये मक्ता का शेर देखिए कि मंजर नजर में अपनी हो उसने नजर तो खूब, मंजर नजर में अपनी हो उसने नजर तो खूब, फिर दिल नवाज वाकई मंजर है 400। यहाँ भी फायदा उठाया आपने मक्ता से, यहाँ फायदा उठाया, यहाँ मंजर का फायदा उठाया, मंजर नजर में अपनी हो उसने नजर तो खूब, फिर दिल नवाज वाकई मंजर है 400, वाकई मंजर है 400। जी जी, तंजूरी साहब भी तशरीफ ला चुके हैं, अब महफिल में रोना खा गई जी। कलाम के बाद मैं हमारे मुशायरे में बहुत ही सलामत रहे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मशहूर मारूफ शायर मुख्तार तिलहरी साहब तशरीफ रखते हैं और मैं उनसे ही अब मुल्तमिस हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आइए हजरत, आइए आइए, तशरीफ लाइए जी। वालेकुम अस्सलाम जी, मतलब पेश कर रहा हूँ, मुलाजा कीजिए। मैदाने कारज़ार में जो लोग डट गए, मैदाने कारज़ार में जो लोग डट गए, उनके तमाम रास्ते फूलों से पट गए। मैदाने कारज़ार में जो लोग डट गए, उनके तमाम रास्ते फूलों से पट गए। और मुलाजा कीजिएगा कि सूबों से बच गए तो कबीलों में बट गए। सूबों से बच गए तो कबीलों में बट गए, हमदर्दियों के दायरे सारे सिमट गए। अच्छा, क्या कहने, क्या सूबों से बच गए तो कबीलों में बट गए, हमदर्दियों के दायरे सारे सिमट गए, नाकामियों के साथ ही अवसान घट गए। तनवीर फूल साहब मुलाजा कीजिएगा, नाकामियों के साथ ही अवसान घट गए, कितने हसीन ख्वाबों के बादल थे छट गए, कितने हसीन ख्वाबों के बादल थे छट गए। और भौचाल था कि कहरे इलाही था, क्या था वो? भौचाल था कि कहरे इलाही था, क्या था वो? कितने दरख्त कितने ही कोहसार फट गए, कितने दरख्त कितने ही कोहसार फट गए,
اللہ جانے کیسے گزرتی تمام رات، واہ واہ، اللہ جانے کیسے گزرتی تمام رات، وہ تو کہو کہ یادوں سے ان کے لپٹ گئے، اللہ جانے کیسے گزرتی تمام رات، بہت اچھا وہ تو کہو کہ یادوں سے ان کی لپٹ گئے۔ میں غزل اور پیش کر رہا ہوں، مولانا کیجیے گا۔ کہتا ہوں کہ ہوئے ہیں جب سے دل میں کچھ خیال عارضی پیدا، ہوئے ہیں جب سے دل میں کچھ خیال عارضی پیدا، انہی سے ہو گئی ہے بے کلی بھی دائمی پیدا، انہی سے ہو گئی ہے بے کلی بھی دائمی پیدا، اور کوئی انجان ہو کتنا ہی اور کتنا ہی ناواقف، کوئی انجان ہو کتنا ہی اور کتنا ہی ناواقف، مگر احساس کر لیتا ہے خود وابستگی پیدا، مگر احساس کر لیتا ہے خود وابستگی پیدا، اور زمانے کی روش کو دیکھ کر اتنا پریشان ہوں، زمانے کی روش کو دیکھ کر اتنا پریشان ہوں، بسا اوقات ہو جاتی ہے خود سے بے دلی پیدا، بسا اوقات ہو جاتی ہے خود سے بے دلی پیدا، اور اندھیری رات میں جس طرح جگنو جگمگاتے ہیں، اندھیری رات میں جس طرح جگنو جگمگاتے ہیں، تیری یادوں نے کر دی آ کے دل میں روشنی پیدا، اندھیری رات میں جس طرح جگنو جگمگاتے ہیں، تیری یادوں نے کر دی آ کے دل میں روشنی پیدا، تمنا ہے اگر معراج الفت پر پہنچنے کی، تمنا ہے اگر معراج الفت پر پہنچنے کی، تو خود میں کیجئے پہلے شعور بندگی پیدا، بہت شکریہ، تمنا ہے اگر معراج الفت پر پہنچنے کی، تو خود میں کیجئے پہلے شعور بندگی پیدا، اور سر مقطع شعر پیش کر رہا ہوں کہ سلیقے سے اگر الفاظ استعمال ہو جائیں، مقبول منظر صاحب کے اور حلیم صابر صاحب کو تمام سلیقے سے اگر الفاظ استعمال ہو جائیں، تو ہو جاتی ہے خود ہی شعر میں شائستگی پیدا، سلیقے سے اگر الفاظ استعمال ہو جائیں تو ہو جاتی ہے خود ہی شعر میں شائستگی پیدا، نظر ان سے ملی مختار دل میں بے کلی سی ہے، دیکھیے کچھ کہنے کی کوشش کی ہے مولانا، کہہ رہے کہ نظر ان سے ملی مختار، نظر ان سے ملی مختار دل میں بے کلی سی ہے، کہاں کی چیز تھی لیکن کہاں جا کر ہوئی پیدا، نظر ان سے ملی دل میں، نظر ان سے ملی مختار دل میں بے کلی سی ہے، کہاں کی چیز تھی لیکن کہاں جا کر ہوئی پیدا، چیز تھی لیکن کہاں جا کر ہوئی پیدا، شکریہ، بڑی نوازش ایک سما باندھ دیا، اور بہت ہی استادانہ کلام آپ کے مشورہ سے کام کو پہنچا ہے، اور تنویر پھول صاحب سے ملتمس ہیں اپنا کلمات سے نوازیں اور مشاعرے کا اختتام یا کلام۔ بہت بہت شکریہ کمال صاحب، ماشاء اللہ، شاندار علامت اور تمام شرکا کے بہترین کلام، ماشاء اللہ سب کو بات پیش کرتا ہوں، ماشاء اللہ۔ تو میں نے نعت تو شروع میں پیش کر دی تھی، تو ایک غزل پیش کر رہا ہوں مختصر سی، غالب کی زمین میں غزل ہے، وہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، اسی زمین میں اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میں۔
हाँ मतलब है राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफा मेरे आगे, राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफा मेरे आगे, वही आब मुसफ़ा मेरे आगे। राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफा मेरे आगे, देता है वही आब मुसफ़ा मेरे आगे। और अल्लाह दुआ तुझसे है तौफीक अमल दे, अल्लाह दुआ तुझसे है तौफीक अमल दे, सारे दो आलम का है उसवा मेरे आगे। सरकार दो आलम का है उसवा मेरे आगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, आता है सियासत का तमाशा मेरे आगे। आता है सियासत का तमाशा मेरे आगे। वाह, बहुत खूब। अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, आता है सियासत का तमाशा मेरे आगे। और कुर्बत है मिली यार की पुरकैफ है लम्हे, कुर्बत है मिली यार की पुरकैफ है लम्हे, या कोई गुले ताजा है महका मेरे आगे। कुर्बत है मिली यार की पुरकैफ है लम्हे, या कोई गुले ताजा है महका मेरे आगे। हमजाद मेरा मुझको बताता है कई राज, हमजाद मेरा मुझको बताता है कई राज, ख्वाब जो देखा था वो आया मेरे आगे। मुझको बताता है कई राज, ख्वाब मेरा मुझको बताता है कई राज, एक ख्वाब जो देखा था वो आया मेरे आगे। भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फौरन, भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फौरन, काबिल से काबिल का रिश्ता मेरे आगे। भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फौरन, काबिल से काबिल का रिश्ता मेरे आगे। और कुछ फैज मिले मुझको तमन्ना है ये मेरी, कुछ फैज मिले मुझको तमन्ना है ये मेरी, रखा है लोगों का सासा मेरे आगे। कुछ फैज मिले मुझको तमन्ना है ये मेरी, रखा है बुजुर्गों का सासा मेरे आगे, रखा है बुजुर्गों का सासा मेरे आगे। और सर मुख्तसर दिल झूम उठा लज्जत दीदार से मेरा, दिल झूम उठा लज्जत दीदार से मेरा, था ख्वाब में उस बुत का सरापा मेरे आगे। दिल झूम उठा लज्जत दीदार से मेरा, था ख्वाब में उस बुत का सरापा मेरे आगे। मख्ता है याद आया किसी का, ख्वाब में उस बुत का सरापा मेरे आगे। और मख्ता है याद आया किसी का मुझे मासूम तबस्सुम, याद आया किसी का मुझे मासूम तबस्सुम, है फूल खिला जब कोई गुंचा मेरे आगे। कोई गुंचा मेरे आगे, फूल खिला जब कोई गुंचा मेरे आगे। कुछ अशार पेश करता हूँ अपने मुख्तार भाई के कवाफी हमतन गोश हूँ। हाँ तो वही कवाफी जो है ना तकरीबन इसमें भी है। तो ये समझ मतलब है अपनी बाहों में गोरी सिमट जाएगी, अपनी बाहों में गोरी सिमट जाएगी, वसल की रात क्या यूं ही कट जाएगी। दिल में आदम ने सोचा न होगा कभी, दिल में आदम ने सोचा न होगा कभी, आदमियत भी खानों में बढ़ जाएगी। क्या क्या बहुत अच्छा है। सोचा न होगा कभी, वाह वाह वाह।
دل میں پھر عطا فرمائے تنویر بھائی، پھر عطا فرمائے، بہت اچھا ہے۔ دل میں آدم نے سوچا نہ ہوگا کبھی، آدمیت کے خانوں میں بڑھ جائے گی۔ بے شک بے شک۔ اور اس حقیقت کا ادراک ہے یا نہیں، اس حقیقت کا ادراک ہے یا نہیں، سال جب گزرے گا عمر گھٹ جائے گی۔ سچا شعر ہے، سال جب گزرے گا عمر گھٹ جائے گی، اور ایک اندیکھی قوت کا ہے آسرا، ایک اندیکھی قوت کا ہے آسرا، جو رکاوٹ ہے رستے سے ہٹ جائے گی۔ ایک اندیکھی قوت کا ہے آسرا، جو رکاوٹ ہے رستے سے ہٹ جائے گی۔ اور وہ کشش عشق میں میرے ہے ہم نشیں، وہ کشش عشق میں میرے ہے ہم نشیں، اس کی تدبیر ساری الٹ جائے گی۔ وہ کشش عشق میں میرے ہے ہم نشیں، اس کی تدبیر ساری الٹ جائے گی۔ اور مفلسی کا یہ صحرا بڑا ہے بہت، مفلسی کا یہ صحرا بڑا ہے بہت، گرد سے مانگ گوری کی اٹھ جائے گی۔ مفلسی کا یہ صحرا بڑا ہے بہت، گرد سے مانگ گوری کی اٹھ جائے گی۔ ظلم اور جور سے پر ہے دنیا مگر، ظلم اور جور سے پر ہے دنیا مگر، ایک دن اس کی کایا پلٹ جائے گی، اس کی کایا پلٹ جائے گی۔ فیصلے کی گھڑی آنے والی ہے اب، فیصلے کی گھڑی آنے والی ہے اب، ہر لڑائی یقیناً نمٹ جائے گی، یقیناً نمٹ جائے گی۔ اور یاد ماضی کا ہوگا دریچہ جو وا، یاد ماضی کا ہوگا دریچہ جو وا، نیند آنکھوں سے اس کی اچھٹ جائے گی، آنکھوں سے اس کی بہت اچھا قافیہ لائی ہوگا۔ اور حسن اس کا ہے بے حد غرور آفریں، حسن اس کا ہے بے حد غرور آفریں، وہاں خودی عشق کی آگے ڈٹ جائے گی، آگے ڈٹ جائے گی۔ اور ہونا ایسا کتاب نظارہ نہ ہو، ہونا ایسا کتاب نظارہ نہ ہو، اب گھٹا زلف کی رخ سے چھٹ جائے گی، گھٹا زلف کی رخ سے چھٹ جائے گی۔ اور آخری تین اشعار۔ رقص چنگیز ہوگا یہاں کب تلک، رقص چنگیز ہوگا یہاں کب تلک، کیا زمین ساری لاشوں سے پڑ جائے گی، اچھا شعر، اچھا شعر ہے۔ رقص چنگیز ہوگا یہاں کب تلک، کیا زمین ساری لاشوں سے پڑ جائے گی، شعلے نفرت کے گریوں بھڑکتے رہے، شعلے نفرت کے گریوں بھڑکتے رہے، آسمانوں تک ان کی لپٹ جائے گی، نفرت کے گریوں بھڑکتے رہے، آسمانوں تک ان کی لپٹ جائے گی۔ اور مقصد ہے ظلم ہوتا رہا اس کے سینے پہ گر، ظلم ہوتا رہا اس کے سینے پہ گر، چھاتی دھرتی کی اے پھول پھٹ جائے گی، اس کے سینے پہ گر، چھاتی دھرتی کی اے پھول پھٹ جائے گی، اپنی باہوں میں گوری سمٹ جائے گی، وصل کی رات کیا یوں ہی کٹ جائے گی، اور دل میں آدم سوچا نہ ہوگا کبھی، آدمیت بھی خانوں میں بڑھ جائے گی۔ سلامت رہے، سلامت آپ لوگ جزاکم اللہ فی الدارین خیرہ۔ اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے، آمین آمین آمین۔ ساغر اعظمی کا شعر یاد آ گیا کہ ایسی نہیں ہے بات کے قد اپنے گھٹ گئے، چادر کو اپنی دیکھ کے ہم خود سمٹ گئے۔ میرے خیال سے پھول بھائی کے اختتام پہ ہو گیا نا مشاعرہ، تو میں دعا فرما دیے، تنویر پور صاحب دعا فرما دیا۔ مختار بھائی کریں، مختار بھائی سے دعا کی درخواست ہے، صاحب جو ہے دعائیں
عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل شيء معلوم لك ربي أرني بجمالك يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ستار یا غفار، تو رحیم و کریم ہے، اپنا رحم و کرم ہی رحم و کرم عطا فرما، قہر و غضب سے محفوظ فرما. یا اللہ یہ اردو ادب کا کارواں جس طرح سے رواں دواں ہے اسی طرح سے رواں دواں رہے اور اردو کی اچھی سی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی اس مشاعرے میں شریک ہیں یا جو لوگ پڑھ کے جا چکے ہیں ان سب کے لیے ایسا ذریعہ پیدا فرما کہ بہترین شاعری کریں اور فنی عروج سے فنی خامیوں سے بچ کر اور اچھی شاعری محاسن لیے ہوئے شاعری کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سبھی لوگوں کو جو بھی مریض ہے کسی بھی طرح کی کوئی بیماری ہے آزاری ہے اس سے نجات عطا فرما. اللہ رحمان جہاں جہاں بھی ہیں ان پر خاص اپنا فضل و کرم عطا فرما، ان کی عزت آبرو جان مال کی حفاظت فرما. اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ و ازواجہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. جدم واپسیو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، شاد و آباد رکھے. آمین آمین سن آمین. بہت صحیح وقت پہ آ گیا جو پڑھنے کو مل گیا. آج ہمارا انٹرویو تھا آن لائن تو 2 گھنٹے انٹرویو چلا اور جی عجیب سوال پوچھے گئے. بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ جواب جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے دیتے رہے. فی الحال 2 گھنٹے چلا، پورا 2 گھنٹے. سلامت رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ